मौके होते हैं जो कि हमें याद आते हैं जब हम कोई ऐसी हरकत कर रहे होते हैं ना। इंसान की फितरत होती है कि अगर हम कोई बुराई कर रहे होते हैं तो हमें कोई अच्छाइयाँ याद आ जाती है। बीमार होती हूँ तो ये मुझे खाना बना के देती है, कोई भी अच्छी बात याद कर लेता है इंसान। इतनी बेहिस औरतें थी जिन्होंने इतना जुल्म किया कि मैंने अपनी पूरी लाइफ में ऐसा जुल्म मैंने पहली दफा ये केस सुना। अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे प्यारे बहन भाइयों, चाहने वालों, बहुत अरसे के बाद मैं आई हूँ और मेरा बड़ा दिल चाह रहा था आप लोगों से बातें करने का। बस अल्लाह मियाँ से दुआ करें कि अब मैं हमेशा आती रहूँ। आज जो है आप लोगों से क्या बातें करें। उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। मेरे इतने अरसे गैर हाजिर रहने की वजह ये थी कि मैं भी बीमार थी और घर में कुछ हालात ऐसे चल रहे थे कि मैं टाइम ना दे पाई यहाँ पे। अब इंशाल्लाह ताला हम हमेशा अच्छी बातें करेंगे और एक दूसरे की बातों को समझेंगे। तो मेरा मकसद होता है ये ब्लॉग बनाने का कि मैं कोई भी अच्छी बात करूं जो किसी के दिल में उतर जाए या मेरी बात से किसी को कोई फायदा हो। तो आजकल तो मोबाइल खोलो, हाथ में लो, देखो तो क्या से क्या आ रहा होता है। अजीब अजीब बातें आ रही होती हैं, अजीब अजीब हरकतें हो रही होती हैं। देख के बहुत तकलीफ होती है। मुझे तो बहुत ही तकलीफ होती है कि ये हमारा माशरा कहाँ जा रहा है कि हम कोई अच्छी बात करने के बजाय हम हर चीज बुराई की भर रहे हैं इसमें। हालांकि मोबाइल खराब नहीं है, मोबाइल तो बहुत अच्छी चीज है, हमारे फायदे की चीज है, लेकिन इसमें इतनी गलाजत आ गई है कि समझ नहीं आता कि क्या करें। आज टॉपिक हम ये रखते हैं कि रिश्तों की कदर करें। हमें अपने रिश्तों को बना के रखना चाहिए। रिश्तों से बहुत ही प्यार और बहुत ही तरीके से चलना चाहिए। हर रिश्ते को अपना एक मुकाम देना चाहिए। 2 हफ्ते हो गए हैं कि मैं एक चीज से बहुत दुखी हूँ। बहुत ही मेरा दिल जो है ना बस कट के रह गया है कि एक सगी खाला, आप लोगों ने सबने देखा होगा, पढ़ा होगा, सियालकोट में हुआ है शायद ये वाकया, कि सगी खाला ने, उसकी बहू भी थी, उसके टुकड़े टुकड़े करके उसने फेंक दिए। तो मैं ये कह रही हूँ कि वो कितनी जालिम दिल थी औरत, कितनी वो बेहिस थी कि उसको जरा भी एहसास या जरा भी उसको तकलीफ ना हुई अपनी ही प्यारी खूबसूरत सी बहू को ऐसे काट के टुकड़े करके फेंकना। चले आप बहू का रिश्ता निकाल दें, आपकी बहन की बेटी थी वो, तो आप ये तो सोचते कि ये मेरी बहन की बेटी है, बचपन में खिलाया होगा उसको, गोदों में लिया होगा, उसकी शादी करके लाई होगी। मौके होते हैं जो कि हमें याद आते हैं जब हम कोई ऐसी हरकत कर रहे होते हैं ना। इंसान की फितरत होती है कि अगर हम कोई बुराई कर रहे होते हैं तो हमें कोई अच्छाइयाँ याद आ जाती हैं, और अगर हम किसी के साथ बुरा कर रहे होते हैं तो हमें ये याद होता है कि नहीं ऐसे हुआ था, उसने जब भी तो हमसे अच्छी बात की थी, नहीं जब मैं बीमार होती हूँ तो ये मुझे खाना बना के देती है, या कोई भी अच्छी बात याद कर लेता है इंसान। तो मैं ये सोच रही हूँ कि वो कितनी बेहिस औरतें थी जिन्होंने इतना जुल्म किया कि मैंने अपनी पूरी लाइफ में ऐसा जुल्म मैंने पहली दफा ये केस सुना और पढ़ा। लेकिन हमारी हुकूमतें क्या करती हैं, हमारे अदारे क्या करते हैं, बस यही वीलॉग बना के सुबह शाम हर कोई दे रहा है। मतलब किसी का मकसद भी नहीं है तो झूठ झूठ लिख के तस्वीरें डाल के और झूठ झूठ लिख के दे रहे हैं कि भाई हमारे व्यूज बने। तो बात यह है कि जो हमारे अदारे हैं उनको सजा क्यों नहीं देते। एकदम ये तो बिल्कुल खुला मामला है, खुली बात है कि वो खुद भी इतराफ कर रहे हैं जुर्म का और उनका बेटा भी कर रहा है। एक बात तो मैंने ये देखी है बहुत ज्यादा कि पंजाब साइड में इतने जराइम क्यों होते हैं। पंजाब ही ऐसा इलाका क्यों कहलाता है कि वहां पे सास बहू को मारी है, भाई भाई को कत्ल कर रहा है, भाई बहन को कत्ल कर रही है, पता भी चल जाता है लेकिन उसका कोई अंजाम नहीं निकलता, कोई नतीजा नहीं निकलता। मैं तो कहती हूँ कि ऐसे लोगों को बस सोचना ही नहीं चाहिए, फौरन फांसी के फंदे पर लटका दो ताकि वो दूसरे लोग देख के इबरत पकड़े और ये दोबारा ऐसे काम ना हो। इसकी वजह क्या है, इसकी वजह क्या गुर्बत है या दीन से दूरी है या शऊर से दूरी है, इसके ऊपर भी गौर करना चाहिए। इसके लिए कोई ऐसी बातें लोगों को बतानी चाहिए कि भाई देखो अगर किसी से हसद करते हो तो उसका ये
ہرگز مطلب نہیں ہے کہ اس کو ختم کر دو، دنیا سے ناپید کر دو نا. چلو آپ اگر کسی سے حسد کرتے ہو یا آپ کی کوئی لڑائی ہے یا آپ کی کوئی وجہ ہے تو آپ اس سے کچھ عرصے کے لیے علیحدگی اختیار کر لو، اس سے بات نہیں کرو، اس سے تعلق نہیں رکھو. مارنے سے تو آپ کا مسئلہ حل نہیں ہوتا. وہ بیچاری مر گئی، وہ تو جنت میں جائے گی، لیکن آپ نے دنیا میں بھی اتنی ذلت لی اور آپ آخرت میں بھی دوزخ میں ہی جلیں گی. تو آپ کوئی بچی تو نہیں تھی، بوڑھی عورت تھی، کیا اس نے پوری زندگی اسلام کے بارے میں یا انسانیت کے بارے میں کچھ نہیں پڑھا ہوگا؟ لیکن بس اس کو غصہ آ گیا اور اس نے غصے میں وہ اندھی ہو گئی اور لالچ میں وہ اندھی ہو گئی. ہمارے لیے سوچنے کا مقام ہے اور عبرت کا مقام ہے اور اس پہ غور و فکر کرنے کا مقام ہے کہ ہم لوگ آئندہ کے لیے اپنے ہمارے ملنے والے ہیں، جو ہمارے دوست احباب ہیں، جو ہمارے رشتہ دار ہیں، ہم لوگ ایسے بیٹھ کے بہت اچھی طریقے سے ہم مسئلوں پہ باتیں کیا کریں کہ کوئی اس حد تک، اس نیچ حد تک نہ پہنچے. یہ بھی تو ایک خاندان کا ہی قصہ تھا نا کہ انہوں نے آپس میں شاید کوئی بات نہیں کی ہوگی، کوئی مسئلے کا حل نہیں نکالا ہوگا، تو وہ اندر ہی اندر انہوں نے ایسا کام کیا کہ بس اب سوائے دکھ اور پچھتاوے کے کچھ بھی نہیں ہے، اور وہ دوزخ میں جائے گی اور وہ اس کی کبھی بھی اللہ میاں معافی نہیں دیں گے. میں نے جہاں تک دیکھا ہے کہ سیالکوٹ میں ایسے بہت سارے کیس ہوتے ہیں، سب سے غلیظ کیس جو ہوتے ہیں وہ سیالکوٹ میں ہوتے ہیں. جیسے کہ وہ زینب کا کیس ہوا تھا، جیسا کہ 2 بھائی تھے، ان کو مسجد میں مار دیا تھا اور بیچارے بچوں نے کچھ بھی ایسا نہیں کیا تھا، اس کی بھی لاشیں ملی تھی ماں باپ کو، اور بہت سارے کیس ہیں. اور اب یہ جو تازہ تو کیا سیالکوٹ میں کیا بہت جہالت ہے؟ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ صرف سیالکوٹ میں ہی ایسے کیس کیوں ہوتے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ اس بچی کی زارا جو بچی ہے، اس کے باپ کو اور اس کے شوہر کو چاہیے کہ بالکل بھی ان کو معاف نہیں کرے اور ان کا بدلہ لے. مطلب یہی ہے کہ میرا تو یہ خیال ہے کہ اس کے زندہ ہونے پہ ان دونوں ماں بیٹیوں کو زندہ ہی جو ہے وہ ایسے ٹکڑے کرتے جائیں، اور جب وہ مر جائے، ظاہر ہے اس کے جب یہاں تک ٹکڑے ہوں گے تو اینڈ میں تو وہ مری جائے گی نا. میں تو کہتی ہوں ایسی ہی سزا دیں ہم لوگ، تبھی ہمارا معاشرہ ٹھیک ہوگا. اور اتنا بڑا، اتنا گھناؤنا کام اس عورت نے اور اس کی بیٹی نے مل کے گھر میں کیا، تو کیا کہتے ہیں کسی محلے والوں کو پتہ بھی نہ چلا. ہم لوگ اتنے غافل ہوتے ہیں. یہی بات ہے، یہی میں کہہ رہی ہوں کہ ہمیں رشتوں کی قدر کرنی چاہیے اور رشتوں کی فکر کرنی چاہیے کہ ہمارا پڑوسی کیسا ہے، ہمارا پڑوسی خیریت سے ہے، ہمارے بہن بھائی خیریت سے ہیں، ہمارے رشتہ دار کیسے ہیں، کیا حال ہے. بہت عرصہ ہو گیا کسی کو پوچھا نہیں، دیکھا نہیں، جا کے دیکھ کے آئیں، پتہ کر کے آئیں. ہم لوگ اپنی ہی زندگیوں میں گم ہوتے ہیں، تو یہ ہمارے اسلام کے بھی خلاف ہے اور اس طرح سے ہمارا معاشرہ بھی بگڑتا ہے. ہم لوگوں کو اپنی اصلاح کرنی چاہیے کہ جب ہم ٹھیک ہوں گے تو ہمارے جو ہے ارد گرد جو لوگ ہوں گے ان کو ہم تھوڑا سا پیار دے سکیں گے، سکون دے سکیں گے. اور میرے لیے ہمیشہ آپ دعائیں کرتے رہیں. انشاءاللہ میں ہمیشہ آپ کے ساتھ اسی طرح کی باتیں کرتی رہوں گی. انشاءاللہ تعالی دوبارہ ملتے ہیں. اللہ حافظ.